अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि बेटियों की या बेटों की शादी में ताख़ीर करने का इस्लाम में हुक्म क्या है। बाज़ ख़ानदान ऐसे होते हैं कि वो बेटियों को घर में बिठाए रखते हैं, उनकी उम्रें ज़्यादा हो जाती हैं या तो उनकी शादी करते ही नहीं हैं और इस पर ये बोलते हैं कि बेटी भी हमारी राज़ी है, या बेटी ख़ुद भी बोले कि मैं राज़ी हूँ, मैं शादी नहीं करना चाहती, मैं बैठी रहूँगी। किसी किसी ख़ानदान में रस्में ऐसी चलती हैं कि बेटियां घर में बैठी रहती हैं, या ख़ानदान वाले या घर वाले उनको बिठाए रखते हैं, उनकी शादी नहीं कर सकते। उसकी वजह कोई भी हो सकती है, उज़र कोई भी हो, मसला कोई भी हो, वजह कोई भी हो। या फिर बाज़ ख़ानदान ऐसे होते हैं कि वो शादी लेट करते हैं, लड़कियों की या लड़कों की। मुकम्मल तफसील के साथ इस वीडियो में आपको बताऊँगा, वीडियो को मुकम्मल आखिर तक देखिएगा। सबसे पहली आप ये बात याद रखें कि दीन इस्लाम इस बारे में हुक्म क्या देता है। दीन इस्लाम में वाज़े तौर पर यह हुक्म मौजूद है। एक तो निकाह को, शादी को निस्फ़ ईमान नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने करार दिया है, और इसमें बहुत सारी हिकमतें हैं कि गुनाहों से बचना भी, और मुआशरे की बका भी, और आगे फिर नस्ल की बका भी, सारा कुछ मामला इसके पीछे हिकमतें बहुत सारी मौजूद हैं। लेकिन इसमें आप ये बात याद रखें, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 3 चीज़ों में ताख़ीर न करो। उनमें से एक चीज़ नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये इरशाद फरमाई कि जब तुम्हें कोई मुनासिब रिश्ता आए बेटी के लिए तो उसके निकाह में जल्दी करो, यानी उसमें ताख़ीर न करो। इसी तरह एक और हदीस पाक मौजूद है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर तुम्हें किसी ऐसी जगह से निकाह का पैगाम आए, किसी ऐसी जगह से रिश्ता आए कि जिसके अखलाक और दीन के बारे में तुम मुतमईन हो, यानी बेटी के लिए तुम्हें अगर किसी ऐसी जगह से रिश्ता आता है, बेटी से मुराद लड़की के लिए, बेटी के लिए तुम्हें अगर किसी ऐसी जगह से निकाह का, रिश्ते का पैगाम आए कि जिसके दीन और अखलाक के बारे में तुम मुतमईन हो, तो उसके निकाह में देर ना करो, यानी उसका निकाह जल्दी कर दो। अगर तुम ऐसा नहीं करोगे, यानी उसके निकाह में जल्दी नहीं करोगे, तो दुनिया में यानी ज़मीन पे बहुत बड़ा फसाद और फितना बर्पा होगा। नबी पाक अलैहिस्सलाम के वाज़े फरमान इस बारे में मौजूद हैं। इसी तरह आप दूसरी रिवायतों को और हदीसों में देखें तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जब किसी के यहाँ बच्चे की पैदाइश हो, हकूक़ ज़िक्र करते हुए नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया किसी के यहाँ बच्चे की पैदाइश हो तो उस पर हक़ है, यानी उसके बाप पर, वालिदैन पर लाजिम है कि उसका अच्छा नाम रखें, और जब वो जवान हो जाए तो उसका बालिग हो जाए तो अच्छी जगह पर उसका निकाह करें, उसकी शादी करें अच्छी जगह पर। इसी तरह और हदीसें मौजूद हैं, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जब बच्चा पैदा हो तो उसका अच्छा नाम रखा जाए, अच्छी जगह फिर बाद में उसका रिश्ता किया जाए। और दूसरी रिवायतें ऐसी भी मौजूद हैं कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अगर वालिदैन ने जानबूझकर बच्चों के, यानी बेटे या बेटी के निकाह में ताख़ीर की, देर की, और इसकी वजह से वो किसी गुनाह में पड़ गया, तो इसका वबाल बाप पर भी होगा, वालिदैन पर भी इसका वबाल होगा। तो इन सारी रिवायतों को जब हम आगे रखते हैं तो इसमें हमें ये पता चलता है कि इस्लाम जल्दी शादी करने पर ज़ोर देता है, और इसमें फ़ायदे बहुत ज़्यादा हैं और नुकसानात से बचाव, इसमें इस बात पर अमल करते हुए नुकसानात से बचाव होता है। मुआशरे की ख़राबी से निजात मिलती है, उससे बचाव होता है कि अगर शादी में ताख़ीर की जाए, देर की जाए, या बेटियों को या बेटों को देर तक घर में बिठाए रखा जाए। बिठाए रखने से मुराद ये है कि बेटों की जल्दी शादी ना की जाए, या बेटियों की जल्दी शादी ना की जाए, उनको घर में बिठाए रखा जाए, तो इसमें बड़े मसाइल पैदा होते हैं, गुनाह की तरफ जा सकते हैं, इस तरह के मामलात हो सकते हैं, फितना फसाद फैल सकता है, बहुत सारे ऐसे मामलात पेश आ सकते हैं। जो नौजवान होंगे, लड़कियां होंगी या लड़के होंगे, उनको ये बात बड़े अच्छे तरीके से समझ आएगी कि मिसाल के तौर पर अगर उनकी एज शादी की हो जाती है, उसके बाद फिर वो उनका निकाह नहीं होता, या वो निकाह नहीं करते, या शादी नहीं होती, या फिर शादीशुदा हैं या बीवी से दूर हैं, या बीवी अपने शौहर से दूर है, तो किस तरह के मसाइल उनके ज़ाती तौर पर जो उनकी फीलिंग्स होती हैं, किस तरह का मामला होता है, वो कितनी देर तक शौहर के बगैर रह सकती हैं, किस तरह का मामला होता है, ये सारी बातों की वजाहत करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो नौजवान होंगे उनको अच्छे तरीके से ये बातें समझ आती होंगी, और जो अक्लमंद होंगे, समझदार होंगे, उनको भी बड़े अच्छे तरीके से ये बातें समझ आती होंगी कि इनमें कौन कौन से मसाइल और क्या मामलात हो सकते हैं। अब इसमें एक बात ये भी आप याद रख लें कि जब बेटा या बेटी जवान हो जाते हैं, इनकी फिर शादी की कैफियत भी मुख्तलिफ होती हैं। मिसाल के तौर पर ऐसा मामला है कि लड़का या लड़की जो है, अब इनकी कैफियत शादी के एतबार से इस तरह मुख्तलिफ हो सकती हैं कि बाज़ दफ़ा एज इस तरह की होती है, या उस बंदे की या औरत की कैफियत इस तरह की होती है कि अगर उसका निकाह नहीं किया गया तो उसका गुनाह में पड़ जाने का यकीन है कि वो गुनाह कर बैठेगा या गुनाह कर बैठेगी, तो ऐसी सूरत पर निकाह करना, शादी करना फ़र्ज़ हो जाएगा।
مرد کے لیے بھی اگر بولیں، عورت کے لیے بھی اگر بولیں، تو نکاح کرنا، شادی کرنا فرض ہو جائے گا، لازم ہو جائے گا شادی کرنا، کہ اگر نہیں کریں گے تو گناہگار ہوگا، حرام ہوگا ایسا کرنا۔ مرد کے لیے واضح طور پر جیسے کہ وہ نان نفقہ بھی دے سکتا ہے، اور اس کی کیفیت بھی ایسی ہے کہ اگر نکاح نہیں کرے گا تو لازمی طور پر یقین ہے کہ گناہ میں پڑ جائے گا، تو شادی کرنا فرض ہے۔ اور اگر گمان ہو کہ گناہ میں پڑ جائے گا، یقین نہیں ہے، گمان ہے کہ پڑ جائے گا، پڑ سکتا ہے، تو ایسی صورت میں شادی کرنا واجب ہو جائے گا۔ تو بعض دفعہ شادی کرنا فرض ہو جاتا ہے، واجب ہو جاتا ہے، سنت کی بھی کیفیت ہوتی ہے، نارمل بندے کی کنڈیشن ہے، نہ تو کوئی اتنا زیادہ شہوت کا غلبہ ہے اور نہ ہی بالکل ایسا نامردی والی صورت ہے، اور نانفقہ دے سکتا ہے، سارا انتظام کر سکتا ہے، تو اس پر شادی کرنا سنت ہے۔ اسی طرح بعض دفعہ شادی کرنا مکروہ بھی ہو جاتا ہے، اور بعض دفعہ شادی کرنا حرام بھی ہو جاتا ہے، جیسے بندہ عورت کے حقوق ادا کرنے پر قادر ہی نہیں ہے، کر ہی نہیں سکتا، وہ عورت کے حقوق پورے نہیں کر سکتا، ادا ہی نہیں کر سکتا۔ اگر تو صرف گمان ہے نا سا معاملہ، پھر مکروہ آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن پکا پتہ ہے کہ عورت کے حقوق ادا نہیں کر سکتا، جیسے سمجھ لیں بالکل نامرد ہے، وہ اس کے ساتھ حق زوجیت کر ہی نہیں سکتا، قائم تعلق ہی نہیں قائم کر سکتا، اس قابل ہی نہیں ہے، تو ایسی صورت میں نکاح کرنا حرام ہوگا۔ تو جن کی شادی والا معاملہ ہے، مرد ہے، عورت ہے، تو وہ بہتر جانتے ہیں اس بارے میں کہ ہماری کیفیت کون سی ہے۔ ہم فرض والی کیفیت میں موجود ہیں کہ شادی کرنا ہم پر فرض ہو، واجب والی کیفیت میں ہے، سنت والی کیفیت میں، یا کون سی کیفیت میں، تو اس کی وضاحت یا اس کے بارے میں بتا بھی بہتر وہی سکتے ہیں۔ اب وہ خاندان یا وہ ایسے علاقے جو ہیں جنہوں نے اپنی رسمیں بنائی ہوئی ہیں یا اس طرح کا معاملہ کیا ہوا ہے کہ بیٹیوں کو گھر میں بٹھا کے رکھتے ہیں، بعض اس طرح کرتے ہوں گے کہ جائیداد نہ کسی کو دینی پڑ جائے، معاذ اللہ، یعنی یہ سوچ چیک کریں کہ جائیداد نہ کسی کو دینی پڑ جائے، یا کوئی اور ایشو ہے، سامان دینا پڑے گا، جی جہیز دینا پڑے گا، فلاں معاملات۔ ایک تو جہیز والی چیزیں اور سارے معاملات اپنی جگہ پر غلط رسمیں، غلط رواج ہیں سارے، اس طرح کے معاملات ختم ہونے چاہیے، لیکن وجہ کوئی بھی ہو، عذر کوئی بھی ہو، تو اس کو عذر بنا کے بیٹی کو گھر میں بٹھا کے رکھنا اور اس کی بیچاری کی اسی طرح عمر گزرتی رہے، تو یہ اس کے ساتھ ناانصافی ہے، ظلم ہے۔ قیامت کے دن اس کا سوال ہوگا، والدین سے سوال ہوگا، باپ سے سوال ہوگا، خاندان والوں سے سوال ہوگا جنہوں نے یہ رسم و رواج بنائے اور اس کو گھر میں بٹھا کے رکھا۔ تو ایسا کرنا ہرگز جائز نہیں ہے۔ بیٹی اس بات پر رضامند نہ ہو، گھر بیٹھنے پر رضامندی کا اظہار بھی نہ کرے، گھر والے اس کو روک کے رکھتے ہیں، تب بھی گناہگار ہوں گے۔ اگر بیٹی رضامند بھی ہو بیٹھنے پر کہ ٹھیک ہے میں گھر میں بیٹھی ہوں، میں نے شادی نہیں کرنی، میں نے نکاح نہیں کرنا، تب بھی گناہگار ہوں گے، وہ عورت بھی گناہگار ہوگی اور اس کے خاندان والے، گھر والے بھی گناہگار ہوں گے، جو اس کے سرپرست ہیں، جو ایسا کر رہے ہیں، اس کو گھر میں بٹھا کے رکھ رہے ہیں، وہ بھی گناہگار ہوں گے۔ مردوں کے اعتبار سے بالکل اسی طرح کہ اگر وہ جان بوجھ کے نکاح نہیں کرتا وہ بھی گناہگار ہوگا، اور گھر والے نہیں کرتے تو وہ بھی گناہگار ہوں گے۔ اس میں ایسا نہیں ہوگا کہ لڑکی خود رضامند ہے کہ میں شادی نہیں کروں گی، نکاح نہیں کروں گی، تو شاید والدین سے بھی بالکل اٹھ جائے گی ہر چیز کے، ان پر بھی جو حق لازم تھا وہ اتر گیا، وہ اٹھ گیا، تو اب ان پر شادی کرنا یا نکاح کرنا اس کا لازم نہیں ہے۔ ایسا نہیں ہے، وہ گناہگار پھر بھی ہوں گے، لڑکی رضامند بھی ہو گھر بیٹھنے پر تب بھی وہ حرام کام کے مرتکب ہوں گے، کوئی عذر نہ ہو، کوئی مجبوری نہ ہو۔ اگر کوئی ایسا عذر اور مجبوری ہو کہ اس کی صحت ایسی ہے، اس کا معاملہ ایسا ہے، یا جسمانی اعتبار سے کوئی بیماری اس طرح کی ہے کہ وہ شادی کے قابل نہیں ہے، وہ ایک الگ مسئلہ ہے، لیکن ایم ہی کوئی عذر بنا لینا، جہیز کا عذر بنا کے بیٹھ جانا، خاندان کا عذر بنا کے بیٹھ جانا، برادری کا عذر بنا کے بیٹھ جانا، اس سے شادی نہیں ہوئی اس وجہ سے نہیں کرنی، یہ عذر بنا کے بیٹھ جانا، اس سے نہیں ہوئی اس وجہ سے نہیں کرنی، یہ عذر بنا کے بیٹھ جانا، بہت بہترین رشتہ نہیں ملا، یہ عذر بنا کے بیٹھ جانا، جوڑ کا نہیں ملا، یہ عذر بنا کے بیٹھ جانا، دولت مند نہیں ملا، یہ عذر بنا کے بیٹھ جانا، اس طرح کے عذر بنا کے اگر بیٹھے گی عورت گھر، یا اس کے خاندان والے، گھر والے اس کو بٹھائیں گے، تو یہ ناجائز اور حرام ہوگا۔ اگر وہ تاخیر کے ساتھ شادی کریں گے، اس صورت میں اگر وہ کسی گناہ میں مبتلا ہو جاتی ہے، کوئی گناہ کر بیٹھتی ہے، یا وہ لڑکا کوئی گناہ کر بیٹھتا ہے، تو حرام ہوگا، وہ بھی گناہگار ہوں گے، اور والدین جو ہوں گے وہ بھی گناہگار ہوں گے۔ امید کرتا ہوں اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ پھر بھی اس میں سے اگر آپ کو کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو تو کمنٹ میں اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں۔ ویڈیو جس کو اچھی لگی ہو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پر پریس کر دیں، تاکہ جو بھی دینی مسائل پر ویڈیو اپلوڈ ہو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جایا کرے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔